अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हज़रात गिरामी, रहमत का दरिया जोश में था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन और रहमत का दरिया जोश में था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को याद फरमाया और आपने फरमाया कि ए आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आज रहमत का दरिया जोश में है, मांग ले जो कुछ मांगना है। अब वो भी आगे सैयदना सदीक़ अकबर की बेटी थी, बहुत बड़ी हस्ती थी, उम्मुल मोमिनीन थी, बड़े रुतबे वाली थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती उम्मुल मोमिनीन थी। तो उन्होंने भी वक्फा डाल दिया। उन्होंने बोला, जी मुझे एक दिन का टाइम दें, मैं अपने अब्बा हुजूर से मशवरा करूंगी कि बताओ मैं क्या मांगूं। बड़ी बात ये ऐसी है कि आपके दिल को चीर देगी। आप तैयार रहें, मैं आपको ये बात बता दूं कि ज़िंदगी को बदलने के लिए ये चीज़ मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आज रहमत का दरिया जो है, रहमतुल लिल आलमीन का ख़जाना जो है वो जोश में है, मांग लो जो कुछ मांगना है। तो आपने वक्फा डाला, आपने फरमाया, जी मैं अपने अब्बा हुजूर सैयदना सदीक़ अकबर यार गार से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मशवरा करूँगी, फिर आपको बताऊँ। तो हज़रात गिरामी, आप तशरीफ़ ले गई। आपने जाके अर्ज़ की, अब्बा हुजूर बहुत ही करम मेरे ऊपर हुआ है। तो हुजूर ने वादा किया है कि मैं जो मांगेगी मैं तुम्हें दूंगा। रहमत का दरिया जोश में है। तो आप फरमाएं कि मैं कौन सी चीज़ डिमांड करूं, क्या मांगूं। तो आपने कहा, आपने फरमाया कि ए मेरी बेटी, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मराज शरीफ पे तशरीफ़ लेके गए हैं तो अल्लाह की और सोने रसूल की जो आपस में बात हुई है, उन बातों में से कोई एक बात सिर्फ मेरे साथ शेयर कर दें, वो मुझे बता दें, वो राज बता दें, क्योंकि वो सारी राज व न्याज की बातें थी। तो आप तशरीफ़ ले आई। आके आपने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो मुझे हुक्म दिया था, मैंने वालिद साहब से, अपने अब्बा हुजूर से मशवरा किया है, तो उन्होंने मुझे कहा है कि वो राज जो ऊपर मराज शरीफ पे आपके और अल्लाह के दरमियान शेयर हुए, एक दूसरे के साथ आपने बातें की, उन बातों में से कोई एक बात जो है वो मुझे बता दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हुए कि बहुत बड़ी दौलत जो है वो मैंने संभाल के रखी हुई थी, लेकिन वो ख़जाना मुझे आज इंशाअल्लाह ताला खोलना पड़ेगा। तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे फरमाया कि ऐ मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत जो है उसको मैं बख्शना चाहता हूँ। आप रात पूरी खड़े हो के दुआएं मांगते रहे, रोते रहे, तो मैंने आपकी दुआ कबूल की, लेकिन एक चीज़, कंडीशन मैं आपको बता दूं कि अगर किसी ने, किसी उम्मती का दिल दुखाया हुआ होगा, उसके हार्ट को हर्टेड किया हुआ होगा, उसकी बहुत बड़ी, ये अल्लाह माफ़ करे, किसी का दिल दुखाना जो है ये बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा पाप है। तो आपने फरमाया
کہ اگر کسی امتی نے کسی امتی کا دل دکھایا ہوا ہوگا تو وہ دوزخ میں جائے گا، وہ نہیں بخشا جائے گا۔ تو بی بی صاحبہ نے فرمایا اگر کسی نے دل نہیں دکھایا ہوا ہوگا تو آپ نے فرمایا کہ وہ پھر بخشا جائے گا، وہ جنت میں جائے گا۔ تو حضرات گرامی، اب فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے جنت میں جانا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے مطابق، یا ہم نے دوزخ کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اب فارمولہ بہت سادہ سا اور بڑا ایزی۔ اپنی زبان کو، اپنے کردار کو اس لیول پہ لے جاؤ کہ آپ کی زبان سے اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کا دل نہ دکھے، تو آپ کو جنت سے جانے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ لیکن اس کے ریورس سیکشن کے طور پہ اگر کسی کا دل آپ نے دکھایا، پڑھتے رہو نمازیں، کرتے رہو حج، دیتے رہو زکوٰۃ، روزے رکھتے رہو، پوری رات اللہ کے آگے کھڑے رہو، گڑگڑاتے رہو، لیکن جب تک آپ نے جس امتی بھائی کا دل دکھایا ہوا ہے اس کے دل کو نارمل نہ کیا، اس سے معافی مانگ کے رو کے اس کو راضی نہ کر لیا، اس وقت تک آپ جنت کے حقدار نہیں ہو سکتے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ایسی شخصیت بنا کہ ہم دل جوئی کریں، کسی کا دل نہ توڑیں، چاہے وہ ہمارا بھائی ہو، چاہے وہ ہماری بہن ہو، چاہے وہ ہمارے رشتہ دار ہوں، چاہے ہمارے وہ ہمسائے ہوں، چاہے کوئی بھی، یا سفر میں ہیں آپ، گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں، بس میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر کسی کا دل دکھایا ہوگا تو وہ نہیں بخشا جائے گا۔ تو اب جو اگر زندہ ہے تو اس سے معافیاں مانگیں۔ تو آج کا صوفی سفر کا جو پیغام ہے وہ اس ریفرنس سے ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کی بات شیئر کی آپ کی ڈیمانڈ کے اوپر، جو کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے والد محترم نے آپ کو نصیحت کی کہ آپ وہ ایک بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کریں کہ وہ بتائیں جو آپ کی راز و نیاز کی وہاں پہ باتیں ہوئیں۔ کہاں پہ؟ معراج شریف میں۔ تو حضرت گرامی، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اس جرم سے بچا تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پہ پورا اتر سکیں، کسی کا دل نہ دکھائیں، ہمیں ایسی شخصیت ہی نہ بنا کہ ہم کسی کو دل دکھائیں بلکہ دل جوئی کریں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، تو یہ بڑا ببرکتوں والا مہینہ ہے، تو اس میں آپ نے اللہ سے استغفار بھی کرنا ہے، دعائیں بھی مانگنی ہے، اور ساتھ ساتھ اس عمل کو بھی آپ نے پکا کرنا ہے۔ رمضان میں اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں پکا کرنے پہ تو انشاءاللہ تعالیٰ پورا سال اللہ تعالیٰ خود ذمہ داری اٹھا لے گا، اور ہم اس لعنت سے بچ جائیں گے، کسی کا دل دکھانے والی سے۔ ہم بہت دل دکھاتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا جرم کر رہے ہیں۔ حضرات گرامی، آج سے ہمیں پتہ چل گیا، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم نے اس سے احتیاط برتنی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔